बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सानाज़, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूज़ीलैंड। कराची में अमेरिका से एक 19 साला लड़के के लिए अपने 2 बच्चे छोड़ के आने वाली अमरीकी खतून इस वक्त वापस जाने पे क्यों तैयार हुई है, नीम रजामंदी का इजहार कर रही है, डिमांड्स कर रही है बड़ी बड़ी, वो उसकी डिमांड्स कौन पूरी करेगा, और इसके साथ साथ इस खतून ने ये फैसला क्यों किया है अब कि इसको कोई टिकट वगैरह करवा दे तो ये वापस चली जाएगी। इसका बेटा सामने आया है अमरीकी खतून का, और उसने इसके जो असल पोल हैं वो खोल दिए हैं। और कहीं ना कहीं जो अमरीकी खतून की इस वक्त बातें हैं, जो वो कहती है कि उसको अहमद लड़का जो है उसने बुलवाया था, उसने उसके साथ धोखा किया, फ्रेब किया, या जो भी मामलात बता रही है। दूसरी तरफ इसका अपना बेटा जो है उसने अमेरिकन एम्बेसी को अपनी माँ के बारे में क्या बयान रिकॉर्ड करवाया है कि जो ये लड़का जो है ये अब इसमें से बासानी बच जाएगा, यानी जो अहमद है वो बासानी इन तमाम चीजों में से बाहर निकल जाएगा। तो आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी कि अमरीकी खातून जो है वो कराची में खूब इस वक्त लोगों को इकट्ठा किया हुआ है, रश लगाया हुआ है, खूब सैर सपाटे भी हो रहे हैं और खाया पिया भी जा रहा है। वीडियोस जो हैं सोशल मीडिया पे इस खातून की वायरल हैं, और पहले ये क्लेम करती थी कि इसको बुलाने वाला जो है वो अहमद है। ये अहमद के लिए अक्टूबर 2024 में पाकिस्तान आई, लेकिन जब अहमद ने इसको देखा तो वो वहां से फरार हो गया, और उसके जो घर वाले हैं वो भी इस शादी पे रजामंद नहीं हुए। खतून जो है ये अपनी जो तस्वीर हैं वो कुछ और दिखाती रही, पहले जो इसने डीपी वगैरह लगाई हुई थी, और जब ये खुद आई है तो वो जो लड़का है वो इसको पहचान नहीं सका है। जो अहमद निदाल मेमन लड़का है वो भी अब सामने आया, उसके एक वीडियो सामने आई है जिसमें वो कुछ चीजें बता रहा है। पहले मैं वो आपसे शेयर कर देती हूँ। अहमद निदाल मेमन जो है एक उसकी वीडियो सामने आई है, वो कह रहा है कि मैं जब इस खातून से यानी बात वगैरह करता था, इसके साथ चैट वगैरह मेरी होती थी, इसने अपनी डीपी जो है वो किसी एक्ट्रेस की लगा रखी थी, यानी किसी और लड़की की लगा रखी थी। लेकिन जब ये एयरपोर्ट पे आई और इसने उसको आके बताया कि ये वो वही खातून है जो उससे बातचीत करती थी या राब्ते में थी, तो वो कहता है कि मैंने इसको नहीं पहचाना और मैं वहां से भाग गया। शादी के हवाले से वो कहता है कि ना तो मैंने इसके साथ कोई ऑनलाइन निकाह किया, ना पाकिस्तान ये आई तो तब कोई निकाह वगैरह हुआ, तो इसलिए निकाह वाला जो मामला है वो खातून गलत बता रही है। इसके साथ साथ अहमद निदाल का ये भी कहना है कि खातून जो है वो शायद किसी के कहने में आके इस तरह की बातें मेरे हवाले से कर रही है। ये तो होगी इस लड़के की स्टेटमेंट जो सामने आई है। दूसरी तरफ ये जो अमेरिकन खतून है ये पहले ये क्लेम कर रही थी कि इससे 5 करोड़ रुपए लूटे गए हैं, इसकी हीरे की अंगूठी जो है वो भी चोरी कर ली गई है। लेकिन अब इसका बेटा जो है वो सामने आया, उसने अमेरिकन एम्बेसी को एक बयान रिकॉर्ड करवाया है। उसका कहना है कि मेरी माँ की तो ज़हनी हालत ठीक नहीं है, मेरी माँ ज़हनी मरीज़ा है, ना वो समझने की सलाहियत रखती है ना वो सोचने की सलाहियत रखती है। उसने अपनी माँ का बर्थ सर्टिफिकेट और इसी तरह जो दीगर उसके जो दस्तावेजात हैं वो सारे के सारे अमेरिकन एम्बेसी के साथ शेयर भी किए हैं। लड़के का बताना है कि मैंने पाकिस्तानी जो मीडिया वहां से देखा कि मेरी माँ पाकिस्तान में है, हमें 2 हफ्ते का कह के गई थी कि मैं एक लड़के और उसकी फैमिली से मिलने जा रही हूँ। हमने मना किया लेकिन हमारी माँ बाज नहीं आई और वो चली गई, और अब हम उसे तकरीबन 2 माह से कह रहे हैं वो वापस आ जाए पाकिस्तान से, लेकिन वो आने को तैयार नहीं है, और हमारी माँ को किसी तरीके से जो अमेरिकन एम्बेसी है वो वापस यहाँ पे बुलवाए। अब ये जो खातून है अब जो ये एलिगेशन लगा रही है अहमद के ऊपर, उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इसके बेटे की स्टेटमेंट देखी जाए तो वो लड़का जो है वो अब शायद जो भी मामला है उसमें से क्लियर हो जाए। वो इसलिए कि वो कह रहा है कि मेरी माँ ज़हनी मरीज़ा है और ये तो 2 हफ्ते का कह के गई थी और अभी तक ये वापस नहीं आई। और साथ ही साथ खातून जो है वो कहती है कि मैं तो अपने शोहर को तलाक दे चुकी हूँ और जो 2 बेटे हैं वो भी मैंने शोहर को दे दिए हैं। तो खातून अब जाने के लिए क्यों राजी हुई है ये मैं आपसे शेयर करती हूँ। बेसिकली रमज़ान छिपा जो है एक फलाही इदारा है छिपा,
وہ ان کو لے گئے تھے اپنے ادارے میں کہ خاتون جو ہے اس کو ٹرانسپورٹ، اس کے ساتھ ساتھ اس کی ویلفیئر کے لیے اور اس کا قیام وغیرہ جو بھی اس کا بندوبست ہے وہ اچھے طریقے سے کر سکیں، اور یہ کچھ دن وہاں رہے، اس کا کوئی برین واش کیا جائے کہ یہ کسی طریقے سے کنوینس ہو کے یہ واپس چلی جائے گی۔ لیکن جب وہ ایک رات انہوں نے اسے اپنے ادارے میں رکھا، اس خاتون نے ان کے ناک میں دم کیے رکھا، پوری رات ان لوگوں کو سونے نہیں دیا، بیٹھنے نہیں دیا، یہ وہاں پہ چکر لگاتی رہی، اور جیسے ہی صبح ہوئی تو تیار ہو کے جب یہ پریس کانفرنس میں آئی، اس نے چھیپا، جو رمضان چھیپا ہے ان کو جھاڑ بھی پلائی، اور انہوں نے کہا کہ وہ بہت زیادہ بولتے ہیں، اور کہا کہ میں اب جا رہی ہوں اپنے شوہر کو ڈھونڈنے کے لیے دوبارہ، اور یہ دوبارہ اسی جگہ جانا چاہ رہی تھی جہاں وہ احمد کی رہائش ہے۔ سو رمضان چھیپا جو ہیں انہوں نے پھر کلیئرلی ایک چیز بتا دی تھی کہ یہ خاتون جو ہے اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، بات کوئی اور کرتی ہے اور تھوڑی دیر بعد ٹوٹلی جو ہے وہ اس کا موقف چینج ہو جاتا ہے، اس کی بات ہی بدل جاتی ہے۔ سو ایسا ہی ہوا، اب اس خاتون کو جناح ہسپتال کراچی میں اس وقت منتقل کیا گیا جب یہ جو تھانہ ہے گارڈن کا وہاں پہ موجود تھی، اور پولیس والے جو ہیں وہ بھی اس سے تنگ آ چکے تھے، اور انہوں نے پھر اس کو فوری طور پہ جو ہے ہسپتال منتقل کیا۔ اب جب اس کو جناح ہسپتال میں منتقل کیا گیا، شعبہ نفسیات میں اسے رکھا گیا، جب اسے اس وارڈ میں لے جایا گیا جہاں پہ جو ذہنی مریض وغیرہ ہیں، تو ڈاکٹرز نے اس کا کچھ چیک اپ وغیرہ کیا، اس سے کوئی بات چیت کی، اور ان کو بھی یہ چیز کلیئر ہوگی کہ یہ جو خاتون ہے یہ نفسیاتی مریضہ ہے، اس کا تو دماغ ہی ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ اس کی بات کچھ اور ہوتی ہے، تھوڑی دیر بعد اس کی بات ٹوٹلی تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو جس پہ انہوں نے کہا کہ اس کو پروپر ایک ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ جب خاتون نے دیکھا کہ اب اس کو ہسپتال میں لا کے تو یہاں وارڈ کے اندر بٹھا دیا گیا ہے یا لٹا دیا گیا ہے، اور اب اس کو یہاں پہ یہ سارا ٹریٹمنٹ وغیرہ فیس کرنا پڑے گا، تو اس کا دماغ لگتا ہے وہاں پہ تھوڑا سا پھر ٹھیک ہو گیا، جو کہ یہ فوری طور پہ راضی ہوگی، اور اب یہ بار بار اپنا بیان دے رہی ہے میرے پاس پیسے نہیں ہیں، پیسے ختم ہو گئے ہیں میرے پاس، تو مجھے ٹکٹ کروا دی جائے، میں جیسے ہی میری ٹکٹ ہوگی تو میں امریکہ واپس چلی جاؤں گی۔ یعنی نیم رضامندی کا اظہار کر رہی ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ جو اس کو جناح ہسپتال کے شعبہ نفسیات میں داخل کیا گیا، وہاں پہ رکھا گیا، تو اب یہ ڈر گئی ہے کہ یہاں میرا ٹریٹمنٹ وغیرہ ہوگا یا کوئی معاملات کچھ اس کے جو بھی اس کا جیسے دماغ چل رہا ہے، تو اب یہ فوری طور پہ تیار ہے کسی طریقے سے۔ ساتھ ہی ساتھ اس کی بہت ساری ڈیمانڈز ہیں واپس جانے سے پہلے۔ اس کا کہنا ہے کہ جو احمد کا گھر ہے وہ اس کے نام کر دیا جائے یا اس کے حوالے کر دیا جائے، یعنی جہاں پہ احمد رہتا ہے وہ گھر اس کے حوالے کر دیا جائے، اس کے علاوہ اس کو لاکھوں ڈالرز جو ہیں وہ دیے جائیں۔ ساتھ ہی ساتھ یہ کہتی ہے کہ یہ یہاں کے لوگوں کی زندگیوں کو ٹھیک کرنا چاہتی ہے، یہاں پہ بجلی کا نظام ٹھیک کرنا چاہتی ہے، کبھی کہتی ہے یہاں پہ بس نہیں ہے، کیب نہیں ہے، یہاں پہ کوئی سواری نہیں ملتی، ان کے لیے یہ کام کرنا چاہتی ہے۔ یعنی یہ خاتون پاکستان آئی اور جن جن مسائل کو اس نے فیس کیا، یہ چاہتی ہے کہ یہ پاکستان میں ساری چیزیں یہاں پہ یہ ٹھیک کرے، اور وہ بھی وہ پیسہ اپنا نہیں بلکہ وہ یہیں سے لینا چاہتی ہے کہ یہاں سے حکومت اس کو لاکھوں ڈالر دے، اور یہ یہاں پہ اس طرح کے کام کرنا چاہتی ہے۔ تو نظر تو نہیں آتا اس کی کوئی بھی ڈیمانڈ بھی ہوگی، ظاہر ہے بڑی بڑی ڈیمانڈز ہیں، اب اس کو ہزاروں ڈالرز جو ہیں وہ کون دے۔ دوسری طرف جو حکومتی سطح پہ دیکھا جائے تو یہی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ کسی طریقے سے خاتون کو واپس بھیج دیا جائے۔ دوسری طرف جو ان کی ایمبیسی ہے وہ بھی انوالو ہوگی ہے، ان کی ایمبیسی کو پہلے بھی بتایا گیا تھا، جب دو لوگ آئے تھے انہوں نے ایئرپورٹ پہ اس خاتون سے ملاقات بھی کی تھی، اسے کہا تھا یہ واپس چلی جائے، لیکن اس نے کہا مجھے نہیں جانا، تو پھر اس کی جو ایمبیسی ہے وہ بھی اس کے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی۔ دوسری طرف اگر ہمارے جو پاکستانی شہری ہیں کسی دوسرے ملک میں چلے جائیں تو چاہے کوئی کتنا ہی مجبور کیوں نہ ہو اسے اسی وقت ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے، سزا دی جاتی ہے، لیکن اس خاتون کو جو ہے سر آنکھوں پہ سب نے بٹھایا ہوا ہے، اس کے پیچھے ایک ہجوم جمع ہے، لڑکے اس کے قریب وہاں پہ جمع ہیں جو ویڈیوز بنا بنا کے سوشل میڈیا کے اوپر اپلوڈ کر رہے ہیں، جس میں خاتون کو لوگ اپنے پلے سے چیزیں خرید خرید کے وہ بھی کھلا رہے ہیں، صرف اس کو خوش کرنے کے لیے یہ کہ خوش رہے اور کسی طریقے سے یہ واپس چلی جائے۔ اب جب اس کو چھیپا ہاؤس میں کل رکھا گیا تھا تو یہ وہاں سے بار بار کیوں نکل رہی تھی، اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ یہ دوبارہ سے چاہتی تھی کہ یا تو اسے کسی اچھے ریسٹ ہاؤس میں رہائش دی جائے یا پھر یہ اس لڑکے کے گھر کے باہر جو ہے پارکنگ میں وہاں بیٹھنا چاہتی ہے، اور وہاں کے لوگ بھی تنگ آ چکے ہیں۔ دوسری طرف بہت سارے
बूढ़े बुजुर्ग जवान सब तैयार हैं कि चलें अहमद ना सही तो हम शादी कर लेते हैं, और वो भी कह रहे हैं जी हम तैयार हैं, हमसे शादी कर ले। और कोई कहता है हमें अपने साथ अमेरिका ले जाए, तो कोई कहता है कि हम यहीं इसको रख लेंगे। लेकिन खातून ने गुज़श्ता रोज़ जैसे दावा किया था कि वो प्रेग्नेंट भी है और वो दुबई अब सेटल होना चाहती है अहमद की फैमिली के साथ, और अपना जो अगला बच्चा है वो वहाँ पे उसकी पैदाइश जो है वो दुबई जाके होगी। लेकिन इस खातून की ज़ाहिर है ज़हनी हालत ही ठीक नहीं है, जो उसके ज़हन में आता है वैसी-वैसी बातें जो हैं वो करती है। लेकिन जो अहमद है वो अब इस मामले में से निकलता हुआ इसलिए नज़र आ रहा है चूँकि इस खातून के अपने सगे बेटे का बयान आ गया है कि उसकी माँ की ज़हनी हालत ठीक नहीं है और सोचने समझने की सलाहियत नहीं रखती, तो इस बात का जो फ़ायदा है वो अहमद को होगा। और वो इस वक़्त जो छुपा हुआ या उसके घर वाले छुपे हुए हैं, तो वो शायद उनके लिए ये वाली खबर अब बेहतर होगी कि उसका अपना बेटा जो है अमेरिकी खातून का, वो ये सारी चीज़ें बता रहा है। तो अभी फ़िलहाल तो इसके जाने के हवाले से कुछ भी कहना क़ब्ल-इज़-वक़्त होगा कि ये कब जाती है, लेकिन नीम रज़ामंदी का इज़हार कर रही है कि मैं चली जाती हूँ, वो भी नफ्सियाती ट्रीटमेंट से डरते हुए कि हस्पताल में मुझे पता नहीं कितनी देर फिर रहना पड़ेगा। तो इस चीज़ से खौफ खाते हुए आप ये किसी हद तक तैयार है। मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें।